इस तफसीली जायजे में खुश आमदीद। आज हम तारीख की एक ऐसी सच्ची कहानी पर बात करने जा रहे हैं जो किसी भी हॉलीवुड एक्शन फिल्म को पीछे छोड़ देगी। जरा सोचिए, दुश्मन के इलाके के बिल्कुल बीचों बीच एक इंतहाई पुरताइश डाइविंग रिजॉर्ट कायम किया जाए, जो बज़ाहिर एक शानदार तफरीह गाह हो, लेकिन दर हकीकत वो एक खुफिया इंटेलिजेंस ऑपरेशन का फ्रंट हो। ये नाकाबिले यकीन कहानी उन मोसाद एजेंटों की है जिन्होंने रोजाना मौत की आंखों में आंखें डालकर हजारों जिंदगियां बचाईं। चलें सीधे असल कहानी की तरफ आते हैं। मार्च 1983, बहरा अहमर का सूडानी साहिल। आधी रात का वक्त है और एक फौजी गश्ती टीम साहिल पर फायरिंग शुरू कर देती है। एक रबड़ की कश्ती में 7 अफराद का खानदान मौजूद है जो पकड़े जाने से महज 60 सेकंड की दूरी पर है। लेकिन एक शख्स भागने के बजाय सीधा बंदूकों के सामने आ खड़ा होता है। वो इंतहाई खुद एतमादी से सियाहत की वजारत का हवाला देता है और सीधा चीफ ऑफ स्टाफ का नाम लेता है। राइफलें नीचे हो जाती हैं और वो कश्ती बच निकलती है। हैरत की बात यह है कि 8 घंटे पहले यही शख्स अपने रिजॉर्ट में सियाहों को मुस्कुराकर मशरूबात पेश कर रहा था। ये थी इस जाली रिजॉर्ट की असल ताकत। पहला हिस्सा, पनाह गजीरों के एक जानलेवा बहरान। 1981 में इथियोपिया के हालात तेजी से काबू से बाहर हो रहे थे। डार्क नामी एक फौजी तंजीम ने बेटा इसराइल कहलाने वाले मकामी यहूदियों को रियासत का दुश्मन करार दे दिया था। उनकी ज़मीनें छीन ली गईं और उन्हें जिंदा रहने के लिए एक ऐसा रास्ता चुनना पड़ा जो मौत से कम ना था। ये 1700 महज कोई आम हिंसा नहीं है। ये उन लोगों की तादाद है जिन्होंने हॉर्न ऑफ अफ्रीका के जंगलों और तपते सहराओं से गुजरते हुए 600 किलोमीटर के इस जालिमाना पैदल सफ़र में अपनी जान गंवाई। और जो लोग किसी तरह बचकर सूडान के पनाहगुज़ीन कैंपों तक पहुंचे, उनमें से मज़ीद 4000 अफराद बीमारी और भूख से दम तोड़ गए। ये एक इंतहाई हौलनाक इंसानी अलमिया था। इसी दौरान वहां से बच निकलने वाले एक शख्स फरीदा अकलाम ने खुफिया तौर पर खतूत भेजना शुरू किए। जब ये खतूत और कैंप की दर्दनाक तस्वीरें यरूशलम पहुंचीं, तो उस वक्त के वज़ीर आज़म मेनाकन बेगन हिलकर रह गए। उन्होंने मोसाद को एक ऐसा हुक्म दिया जो बज़ाहिर बिल्कुल नामुमकिन था। इन सब को बाहर निकालो, एक एक को। लेकिन मसला ये था कि सूडान और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात तो दूर की बात, दोनों टेक्निकली हालत जंग में थे। वहां पकड़े जाने का मतलब सीधी मौत थी। दूसरा हिस्सा, एक बेहतरीन पर्दापोशी की तैयारी। अब मोसाद के सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि दुश्मन के मुल्क में एक ऐसा ढांचा कैसे खड़ा किया जाए जिस पर किसी को जरा भी शक न हो। डैनियल लेम्यूर नामी एक एजेंट को साहिल पर एक खस्ताहाल वीरान इतालवी रिजॉर्ट मिला और यहीं से गेम बदल गई। आखिर एक रिजॉर्ट ही क्यों? क्योंकि ज़रा सोचिए, एक इंटेलिजेंस ऑपरेशन के लिए आपको गैर मुल्की अमला, तेज़ रफ्तार कश्तियाँ, रात के वक्त गाड़ियों की आमदोरफ्त और जदीद कम्युनिकेशन डिवाइसेस चाहिए होती हैं। किसी भी और सूरत में ये सब फौरन शक पैदा करता, लेकिन एक डाइविंग रिजॉर्ट की आड़ में ये सब बिल्कुल नॉर्मल और रूटीन की बात लगती है। और अब जरा इनकी कागजी कार्रवाई की महारत तो देखिए। मोसाद ने स्विट्जरलैंड में एक फर्जी कंपनी बनाई और सूडान की हुकूमत को $3,20,000 देकर वो रिजॉर्ट बाकायदा लीज पर ले लिया। सामने से ये सब यूरोपी ताजर लग रहे थे, लेकिन हकीकत में वो इसराइली नेवल कमांडोज थे। यानी सूडानी हुकूमत ने खुद कानूनी कागजात पर दस्तखत करके अपने दुश्मनों को मुल्क में दाखिल होने और काम करने की इजाज़त दे दी थी। ये वाकई कमाल का धोखा था। तीसरा हिस्सा, एक खतरनाक दोहरी जिंदगी। देखते ही देखते अरूस नामी रिजॉर्ट एक इंतहाई कामयाब और मुनाफा बख्श कारोबार बन गया। बैनुल अक़वामी मैगजीन्स में इसकी तारीफें छपने लगीं, लेकिन दिन और रात का तजाद दिमाग घुमा देने वाला था। दिन के वक्त ये एजेंट मिस्री फौज के कर्नलों और बरतानवी एसएस कमांडोज की मेहमान नवाजी कर रहे होते थे, और रात के वक्त जैसे ही किचन बंद होता, वो टोयोटा पिकअप्स में बगैर हेडलाइट्स ऑन किए सीधे सहरा में निकल जाते, सैकड़ों पनाहगुज़ीनों को साहिल तक लाते और फिर सुबह होते ही वापस आकर मुस्कुराते हुए अपने मेहमानों को कॉफी पेश कर रहे होते। लेकिन इस सब की एक बहुत भारी कीमत थी। मुसलसल नींद के बगैर इतना पेचीदा मिशन चलाना सिर्फ थकावट का बायस नहीं था, ये सीधा मौत को दावत देना था। याद रहे, ये एक फौजी आमरीत थी जहां उनके मेहमानों में मिस्री सफ़ीर की अहलिया और सऊदी शाही खानदान के शिकारी शामिल थे। एक गलत जुमला या शदीद थकावट की वजह से चेहरे का एक गलत तासुर पूरे मिशन को बेनकाब कर सकता था, जिसका अंजाम सिर्फ और सिर्फ मौत था। चौथा हिस्सा, सहरा में खुफिया हवाई परवाजें। वक्त के साथ समुद्री साहिल पर फौजी गश्त इतना बढ़ गया कि समुद्री रास्ता इस्तेमाल करना नामुमकिन हो गया। गलती की गुंजाइश सिफर हो चुकी थी। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने इससे भी ज़्यादा खतरनाक और दीवानावार तरीका अपनाया।
اسرائیلی فضائیہ کے C-130 ہرکیولس جہاز رات کے گھپ اندھیرے میں بغیر کسی فلائٹ پلان، بغیر کسی لائٹ اور بغیر ایئر ٹریفک کنٹرول کے سیدھے سوڈانی صحرا کی کچی زمین پر اترنے لگے۔ ایجنٹس زمین پر انفراریڈ لائٹس لگاتے جو صرف نائٹ ویژن سے نظر آتی تھیں اور جہاز وہیں لینڈ کر جاتا۔ ان پناہ گزینوں کی نفسیاتی کیفیت کا اندازہ لگانا مشکل ہے جنہوں نے زندگی میں کبھی ہوائی جہاز نہیں دیکھا تھا۔ جب رات کے خاموش اندھیرے میں اچانک 4 دیو ہیکل انجنوں کی گرج سنائی دیتی اور ایک بہت بڑی مشین آسمان سے اترتی تو بہت سے لوگ سجدے میں گر جاتے۔ ایک موساد ایجنٹ گیڈ شمون نے اس لمحے کو کچھ یوں بیان کیا کہ یہ ایسا تھا جیسے کسی الہامی پیشین گوئی کو اپنی آنکھوں کے سامنے جسمانی شکل میں آتے دیکھنا۔ سالہ سال تک ہر سیکنڈ چوکنا رہنا انسانی ذہن کو نچوڑ کر رکھ دیتا ہے۔ یولا نامی ایجنٹ نے پورے 4 سال تک اپنی اس فرضی مینیجر کی شناخت کو اتنی گہرائی سے اوڑھ لیا تھا کہ ایک وقت ایسا آیا جب وہ واقعی یہ بھول گئیں کہ ان کی اصل حقیقت کیا ہے۔ جب آپ کا جھوٹ اتنا پرفیکٹ ہو جائے تو انسان اپنی ہی اصل کھو بیٹھتا ہے۔ 5واں حصہ، تباہی اور حتمی فرار۔ 1985 کے آغاز تک چیزیں قابو سے باہر ہونے لگی، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ راز کسی دشمن نے نہیں پکڑا۔ 5 جنوری 1985 کو اسرائیلی وزیر اعظم کے ایک غیر محتاط پریس کانفرنس کے بیان نے سب کچھ تباہ کر دیا۔ انہوں نے سرِ عام ان ریسکیو آپریشنز کی تصدیق کر دی۔ چند گھنٹوں کے اندر پوری عرب دنیا نے سوڈان پر دباؤ ڈالا اور سوڈانی فوج نے پورے ملک میں شکاری کتوں کی طرح ان ایجنٹس کی تلاش شروع کر دی۔ موساد کے پاس اب صرف ایک ہی آپشن تھا: فوری انخلا۔ ان کے وہاں سے نکلنے کا منظر کسی خواب جیسا تھا۔ ریزورٹ میں اصلی مہمان موجود تھے جو اپنے کمروں میں سو رہے تھے۔ ایجنٹوں نے راتوں رات اپنا سامان سمیٹا، صبح کی کافی تک ناپ کر مشین میں ڈال دی اور طلوع آفتاب سے پہلے صحرا میں اترنے والے ایک جہاز کے ذریعے ہمیشہ کے لیے غائب ہو گئے۔ ذرا تصور کریں، جب وہ مہمان صبح سو کر اٹھے ہوں گے تو پورا ریزورٹ ویران تھا۔ کوئی مینیجر نہیں، کوئی عملہ نہیں، سب کچھ غائب۔ ریزورٹ تو خالی ہو گیا، لیکن اصل خطرہ بھی باقی تھا۔ 4 موساد ایجنٹ راجدھانی خرطوم میں پھنس چکے تھے۔ اسی دوران ایک فوجی بغاوت ہوئی اور نئی حکومت نے اسرائیلی ایجنٹوں کو پکڑنے کے لیے شہر سیل کر دیا۔ ان چاروں کی شناختیں بے نقاب ہو چکی تھیں۔ جان بچانے کے لیے وہ بھاگ کر امریکی CIA کے اسٹیشن چیف ملٹ بیئرڈن کے پاس پہنچے، جنہوں نے انہیں فوراً اپنے ہاں پناہ دے دی۔ بیئرڈن نے فوراً واشنگٹن رابطہ کیا اور اس وقت کے نائب صدر جارج H.W. بش نے ذاتی طور پر ایک انتہائی ہوشیار فرار کے منصوبے کی منظوری دی۔ یہ پورا منصوبہ ویانا کنونشن کے خاص قانون پر مبنی تھا جسے ڈپلومیٹک پاؤچ یا سفارتی ڈاک کہا جاتا ہے۔ قانون کے مطابق کسی بھی ایسے کنٹینر کو جس پر سفارتی ڈاک کا لیبل ہو، کوئی بھی غیر ملکی فوج یا کسٹم کا اہلکار قانونی طور پر کھول یا چیک نہیں کر سکتا۔ تو ہوا کچھ یوں کہ لکڑی کے 4 بڑے صندوق بنائے گئے جن میں ہوا کے لیے چھوٹے سوراخ تھے۔ وہ ایجنٹ جو کچھ دن پہلے تک بڑے بڑے کرنلوں کو کاکٹیل پیش کر رہے تھے، انہیں ان صندوقوں میں بند کیا گیا اور اوپر امریکی سفارتی ڈاک کا لیبل لگا دیا گیا۔ انہیں جہاز پر لوڈ کیا گیا۔ اسی دوران سوڈانی فوج کا ایک ہیلی کاپٹر شک کی بنیاد پر رن وے کے چکر لگا رہا تھا، لیکن پائلٹ نے کنٹرول ٹاور کے رکنے کے احکامات کو مکمل طور پر نظر انداز کیا، جہاز اڑایا اور وہ چاروں نیروبی پہنچ کر زندہ بچ گئے۔ اور یہ حتمی اعداد و شمار واضح طور پر بتاتے ہیں کہ یہ آپریشن کس قدر بے عیب تھا۔ پورے 4 سال کی مسلسل پردہ پوشی، صحرا میں رات کے اندھیرے کی 17 پروازیں، 7000 بے گناہ زندگیاں بچائی گئیں، اور اس سب کے دوران نقصان کتنا ہوا؟ 0۔ نہ کوئی جہاز گرا اور نہ ہی کسی ایجنٹ کی جان گئی۔ لاجسٹکس اور ہمت کی ایسی مثال تاریخ میں بہت کم ملتی ہے۔ لیکن اس پوری کہانی کی سب سے بڑی ستم ظریفی کیا ہے؟ یہ شاندار اور پرفیکٹ آپریشن کبھی بھی سوڈان، لیبیا یا ان مصری افسران کی وجہ سے بے نقاب نہیں ہوا جو روز ان کے ساتھ ایک ہی ٹیبل پر بیٹھ کر کھانا کھاتے تھے۔ یہ پردہ ان کی اپنی ہی حکومت کے ایک غیر محتاط بیان کے باعث فاش ہوا۔ اگر وہ بیان نہ دیا جاتا تو شاید یہ ریزورٹ مزید کئی سالوں تک ایسے ہی شان سے چلتا رہتا۔ یہ سب جاننے کے بعد ایک سوال ذہن میں ضرور ابھرتا ہے: کسی جھوٹ کو اتنی مہارت سے ترتیب دینے کے لیے کیا کچھ درکار ہوتا ہے کہ وہ جھوٹ ایک چلتا پھرتا منافع بخش کاروبار بن جائے اور خود دشمن بھی اس کی تعریف کرنے لگے؟ یہ کہانی صرف تاریخ کا ایک دلچسپ واقعہ نہیں ہے، بلکہ انسانی ذہن اور استقامت کی ایک ایسی زندہ مثال ہے جو یہ ثابت کرتی ہے کہ پختہ ارادہ واقعتاً ناممکن کو بھی ممکن بنا سکتا ہے۔ اس تفصیلی جائزے میں ہمارے ساتھ شامل رہنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی بار۔